प्लीज़ विक्की, मुझे यहाँ से ले जाएं, वरना मैं मर जाऊँगी। हाँ, मैं तुम्हें यहाँ से ले जाऊँगा, बस तुम अपना ख्याल रखो। तो दोस्तों, आज मैं आप सबको सुनाने जा रही हूँ एक ऐसी बेबस औरत की कहानी जिसको ज़िंदगी में कभी किसी का सहारा न मिला। गुड़िया बेहद खूबसूरत और जवान लड़की थी। मैट्रिक पास थी। गुड़िया 2 भाई बहन थे। गुड़िया का बाप न था। माँ ने सारी उम्र लोगों के घरों में काम करके इन दोनों को पाला था। इसका भाई, जिसका नाम नदीम था, FA पास था। उसने एक ऑफिस में जॉब कर ली। इनके माली हालात बहुत बुरे थे। गुड़िया की माँ भी बीमार रहती थी। गुड़िया 20 साल की थी तो उसके भाई ने एक फ़ैसला किया कि उसकी शादी अपनी फूफो के बेटे से कर दे, जो कि दुबई में रहता था। वो गुड़िया से 10 साल बड़ा था और ज़्यादा खूबसूरत भी ना था। वो बहुत ज़्यादा शराब पीता था। गुड़िया की फूफो ने गुड़िया की माँ से बात की कि उसे कोई सामान नहीं चाहिए, क्योंकि गुड़िया किसी हीरे से कम ना थी। सारे घर के काम भी कर लेती थी। लिहाजा गुड़िया और उसके कज़न नासिर की शादी हो गई। गुड़िया ने अपनी शादी से पहले अपने भाई से कहा कि उसे ये शादी नहीं करनी, तो उसके भाई ने कहा कि हम बहुत गरीब हैं, माँ भी बीमार रहती है और कब तक तुम्हारी शादी ना होगी। एक दिन तो तुम्हारी शादी होनी है, तो आज क्यों नहीं। लिहाजा उन दोनों की शादी हो गई। गुड़िया आगे पढ़कर कुछ बनना चाहती थी और अपनी माँ की मदद करना चाहती थी। उसके भाई ने उसे सहारा ना दिया, ना उसका सहारा बना, बल्कि ज़बरदस्ती उसकी शादी कर दी। उसकी फूफो तो बहुत ज़्यादा खुश थी। आज गुड़िया की सुहाग रात थी। गुड़िया डरी सहमी बैठी हुई थी। उसका शौहर नासिर कमरे में दाखिल हुआ। उसने बहुत ज़्यादा शराब पी रखी थी। आते ही गुड़िया के साथ ज़बरदस्ती करने लगा और सारी रात उसका जिस्म नोचता रहा। उसने उसके साथ बहुत बुरा सलूक किया। गुड़िया रोती रही, मगर कौन सुनने वाला था। आखिरकार सुबह हो गई। अचानक किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी तो उसकी फूफो थी। गुड़िया तो अपनी फूफो के गले लगकर रोने लगी और अपना पूरा जिस्म अपनी फूफो को दिखाया। तो वो कहने लगी कि वो तुम्हारा शौहर है, तुम पर उसका पूरा हक है। अब ये जिक्र किसी से ना करना और नहा धोकर नीचे आ जाओ। गुड़िया वहीं चुप हो गई, क्योंकि गुड़िया की फूफो के हालात बहुत अच्छे थे और उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे थे, क्योंकि नासिर दुबई में जॉब करता था। गुड़िया तैयार होकर अपनी फूफो के पास चली गई। उसकी फूफो ने कहा कि जाओ, नासिर को उठाकर लाओ। गुड़िया डरती हुई नासिर के पास गई और कहा कि प्लीज़ उठ जाएं। नासिर ने फिर से गुड़िया का हाथ पकड़ लिया। गुड़िया हाथ छुड़वा कर भाग गई। नासिर उठा और फिर सबने मिलकर नाश्ता किया। नासिर ने शादी के दूसरे दिन बाद ही दुबई जाना था। दूसरे दिन की टिकटें बुक करवा रखी थी। उसने गुड़िया से कहा कि अपना सामान पैक कर लो, शाम की फ़्लाइट है। गुड़िया रोने लगी कि मुझे नहीं जाना, मैं अपनी अम्मी के बगैर नहीं जी सकती। नासिर ने गुड़िया से कहा कि शाम की फ़्लाइट है और अपना सामान पैक कर लो, मगर गुड़िया रोने लगी। उसने कहा कि मैं अपनी माँ के बगैर नहीं जी सकती, मगर गुड़िया की किसने सुननी थी। नासिर गुड़िया को उसके माँ के घर ले गया ताकि वो अपनी माँ और भाई से मिले। उसकी माँ गुड़िया से मिली और कहा कि बेटी, अब जहाँ तुम्हारा शौहर है, तुम्हें भी वहीं ज़िंदगी गुजारनी है। गुड़िया की माँ और भाई ने उसे बहुत समझाया। खैर, गुड़िया मान गई। नासिर और गुड़िया सबसे मिले और आखिरकार दुबई वापस आ गए, क्योंकि यहाँ पर नासिर की बहुत अच्छी जॉब थी। अब नासिर हर रोज़ हर रात गुड़िया का इस्तेमाल करता। अगर गुड़िया कुछ कहती या उसे मना करती तो वो गुड़िया को खूब मारता पीटता था। इस तरह 6 माह गुजर गए, मगर गुड़िया प्रेग्नेंट ना हुई। सारा दिन नासिर अपनी जॉब पर होता और गुड़िया को बाहर से लॉक कर जाता ताकि वो घर से बाहर ना निकले। गुड़िया खुद को बहुत तन्हा और बेबस महसूस करती थी। उसने अपनी माँ को कॉल की और नासिर के बारे में सब कुछ बताया। उसकी माँ ने कहा, बेटी, ये तुम्हारी और तुम्हारे शौहर की बीच की बातें हैं, भला हम क्या कर सकते हैं। अगर भाई को कहती कि नासिर मेरे साथ बहुत बुरे सलूक करता है
تو ندیم کہتا کہ وقت گزرتے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اب گڑیا ہار چکی تھی اور ناصر کے ساتھ بے بسی میں زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئی۔ اس طرح 1 سال گزر گیا۔ ناصر اکثر ہی اپنے آفس سے آتے وقت شراب پی کر آتا تھا۔ ایک دن ناصر کا دوست اسے رات کے وقت گھر چھوڑنے آیا۔ اس وقت اس نے بہت پی رکھی تھی۔ گڑیا بہت پریشان ہوئی۔ اس کا دوست جس کا نام وکی تھا وہ بے حد خوبصورت اور جوان تھا، ناصر سے کئی گنا زیادہ خوبصورت تھا۔ وہ گڑیا کو دیکھتا ہی جا رہا تھا کہ ناصر کہاں اور اس کی بیوی کہاں، کتنی خوبصورت ہے یہ لڑکی۔ اسے گڑیا بہت پیاری لگی۔ گڑیا نے کہا آپ کا بہت شکریہ جو آپ ان کو صحیح سلامت گھر لے آئے۔ وکی نے کہا جی کوئی بات نہیں۔ پھر وکی چلا گیا۔ ناصر سو گیا اور گڑیا بھی سو گئی۔ صبح گڑیا اٹھی اور ناصر دیر تک سوتا رہا۔ ناصر دوپہر کو اٹھا اور کہا تم نے مجھے اٹھایا نہیں، میں نے آفس جانا تھا۔ گڑیا نے کہا آپ کی حالت ٹھیک نہیں تھی کیونکہ رات کو آپ نے بہت زیادہ شراب پی رکھی تھی اور آپ کا دوست جس کا نام وکی تھا وہ آپ کو چھوڑنے آیا تھا۔ ناصر نے کہا تم اس کے قریب تو نہیں گئی؟ گڑیا نے کہا آپ کیسی باتیں کر رہے ہو، میں آپ کے بغیر کسی مرد کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی۔ گڑیا نے اسے کھانا دیا۔ اچانک وکی کی کال آ گئی اور کہا آج تم نے چھٹی کی تھی، باس بہت زیادہ ناراض تھے۔ ناصر نے کہا اچھا وکی۔ وکی نے کہا کچھ کام کی بات کرنی ہے، اگر تم کہو تو میں تمہارے گھر آ جاؤں۔ ناصر نے کہا ٹھیک ہے تم آ جاؤ۔ وکی جلدی سے اس کے گھر آ گیا۔ اس کی آنکھیں گڑیا کو تلاش کر رہی تھیں۔ ناصر نے گڑیا سے کہا کہ ہمارے لیے چائے لے کر آؤ۔ گڑیا چائے لائی تو ناصر نے اسے اندر نہ آنے دیا بلکہ باہر سے ہی چائے پکڑ لی، کیونکہ وہ گڑیا پر بہت شک کرتا تھا، اس لیے کہ وہ خود تو خوبصورت نہ تھا، گڑیا بہت زیادہ خوبصورت تھی اور ناصر گڑیا سے بڑا بھی تھا۔ اب وکی کسی نہ کسی بہانے ناصر کے گھر آ جاتا، اسے شراب پلاتا اور گڑیا کی ہمدردی حاصل کرتا رہتا۔ ایک دن آفس سے آتے وقت ناصر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہ ہاسپٹل میں تھا تو وکی گڑیا کو اس کے گھر سے لینے آ گیا اور رستے میں گڑیا سے باتیں کرنے لگا۔ گڑیا نے وکی کو سب کچھ ناصر کے بارے میں بتایا کہ وہ کیسے اسے مارتا پیٹتا ہے اور اس کے ساتھ کتنے برے سلوک کرتا ہے، اور رونے لگی اپنی ماں اور بھائی کے بارے میں بتا کر۔ وکی نے اسے سہارا دیا، دونوں ہاسپٹل پہنچ گئے۔ ناصر کی حالت بھی بہت خراب تھی، اسے 1 ہفتہ وہیں پر رہنا تھا، اس لیے گڑیا بھی 1 ہفتہ ہاسپٹل میں ہی رکی اور وکی بھی بہانے سے وہاں پر آ جاتا، کیونکہ وکی کے علاوہ گڑیا یہاں پر کسی کو نہیں جانتی تھی۔ وکی دل ہی دل میں گڑیا کو پسند کرنے لگا۔ اب گڑیا بھی وکی کی طرف متوجہ ہونے لگی۔ وکی دل ہی دل میں گڑیا کو پسند کرتا تھا اور گڑیا بھی کہیں نہ کہیں وکی میں ایک سہارا تلاش کر رہی تھی۔ آخرکار ناصر کو ہاسپٹل سے چھٹی مل گئی اور وہ دونوں گھر آ گئے اور وکی کا بہت زیادہ شکریہ ادا کیا، اور تقریباً 2 ہفتے کے بعد ناصر آفس گیا۔ اس بیچ وکی اس کا پتہ کرنے اس کے گھر آیا جایا کرتا تھا۔ ایک دن وکی نے گڑیا کو اپنا نمبر دیا۔ اب گڑیا بھی وکی سے خوب باتیں کرتی، کیونکہ اسے ایک دوست اور اس کے سہارے کی ضرورت تھی جو اسے ناصر سے نہ ملا تھا۔ ایک دن ناصر نے گڑیا اور وکی کو آپس میں باتیں کرتے پکڑ لیا اور گڑیا کو خوب مارا، تو وکی نے کہا کہ میں نے تو تمہارے بارے میں پوچھنے کے لیے گڑیا سے بات کی تھی۔ اس نے کسی طرح بات سنبھال لی۔ گڑیا نے دوسرے دن وکی کو کال کی اور کہا کہ پلیز وکی مجھے یہاں سے لے جاؤ، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں۔ وکی نے کہا ہاں میں تمہیں لے جاؤں گا، مگر تم اپنا خیال رکھو۔ گڑیا اور وکی ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے تھے اور شاید اب ایک دوسرے سے پیار بھی کرتے تھے۔ چوری چوری باتیں کرتے تھے۔ گڑیا ہر وقت وکی کے بارے میں سوچتی رہتی، اب ناصر کو بھی قریب نہیں آنے دیتی تھی، تو ناصر اسے خوب مارتا پیٹتا اور اس کے ساتھ زبردستی کرتا تھا۔ وکی نے اپنی ماں سے بات کی کہ میں ایک لڑکی سے پیار کرتا ہوں،
मगर वो तलाक शुदा है। तो उसकी माँ ने कहा ऐसा नहीं हो सकता और उसे खूब जलील किया कि तुम्हें किस चीज़ की कमी है, तुम क्यों एक तलाक शुदा लड़की से शादी करोगे, तुम मेरी मरी का मुंह देखोगे अगर तुमने उस लड़की से शादी की। विकी बहुत परेशान हुआ मगर वो क्या कर सकता था, वो अपनी माँ के हाथों मजबूर था। तो विकी ने अपने फ़ोन का नंबर चेंज कर लिया। एक हफ्ते तक गुड़िया से फ़ोन करती रही मगर विक्की का फ़ोन नंबर चेंज था। तो गुड़िया हार गई। एक दिन गुड़िया ने खुदकुशी कर ली। तो ये है प्यारे दोस्तों गुड़िया की कहानी, जो बिल्कुल बेबस और लाचार थी। ना उसे उसके भाई का सहारा मिला, ना शोहर का और ना दोस्त का। तो प्यारे दोस्तों, जब किसी शख्स को किसी का सहारा नहीं मिलता तो वो भी इसी तरह बेबस और लाचार हो जाता है जिस तरह गुड़िया हो चुकी थी। तो अगर आप सबको कहानी पसंद आए तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल लुबना स्टोरीज़ वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट